नाजरीन ग्रामी कदर सामीन, आज आपका दास्तान गो आपके लिए दुनिया की एक मशहूर तरीन कहानी लेकर हाजिर हुआ है। साइकी और क्यूपिड नाम आपने यकीनन सुना हुआ होगा। साइकी और क्यूपिड की दास्तान रोमन देवमाला की एक ज़बरदस्त रोमानी दास्तान है, जिसे अपनी आलमगीरियत की वजह से दायमी शोहरत नसीब हुई। क्यूपिड को मोहब्बत का बेताज बादशाह तस्लीम किया जाता है। हज़ारों साल पहले की बात है कि एक बादशाह और मलका की 3 बेटियां थीं। दोनों बड़ी बेटियां बेहद हसीन और दिलरुबा थीं, मगर सबसे छोटी साइकी तो हुस्न जमाल में पूरी दुनिया में अपनी मिसाल नहीं रखती थी। वो परियों की तरह हसीन, देवियों की तरह मुक़द्दस और हूरों की तरह नर्म नाज़िक थी। बहुत से लोग तो ये कहते थे कि वो हुस्न व इश्क की देवी ज़ोहरा यानी वीनस, जिसे नाहीद भी कहते हैं, कि वो जो है साइकी वो ज़ोहरा से भी ज़्यादा हसीन और दिलकश है। उसकी खूबसूरती की दास्तें सुनकर दूर व नज़दीक के मुल्कों के बादशाह और अवाम हजूम की शक्ल में आ के साइकी का दीदार करते और उसके हुस्न को खिराज अकीदत पेश करते। ज़ोहरा ने भी महसूस किया कि लोग हुस्न व इश्क की तलाश में अब उसकी चौखट की बजाय ज़ोहरा के यानी साइकी के दरवाज़े की तरफ ज़्यादा लपकते हैं। लोगों की बातें सुन कर और आशिकों का तर्ज अमल देख कर ज़ोहरा यानी हुस्न व इश्क की देवी जो है वो हसद की आग में जलने लगी, और इस सारे अमल में उसे अपनी ज़बरदस्त तौहीन महसूस हुई कि लोग हुस्न और इश्क की देवी की बजाय एक खाकी और फ़ानी औरत के दरे हुस्न पर दस्तक दें। उसके लिए ये बात बायसे नंगुआर थी कि लोग उसके मंदिर आकर उसकी पूजा करने की बजाय साइकी की राह में फूल बिछाएं और उसके दरवाजे पर चराग रोशन करें। उसने शदीद गुस्से के आलम में अपने सर को झटकते हुए कहा, अब मुझ पर यह वक्त आ गया है कि एक फ़ानी इंसान मेरे हुस्न को गहन लगा दे, एक आम सी लड़की मेरे जमाल के सूरज को गरूब करके रख दे, एक ज़मीनी लड़की मेरे इस्तेहकाक पर डाका डाले। इससे पहले कि वो ऐसा करे, मैं उसे उसकी गैर कानूनी दिलकशी और ख़ूबसूरती की ऐसी इबरतनाक सज़ा दूंगी कि वो ता क़यामत अपनी इस जसारत पर पछताती रहेगी। नाज़रीन इकराम, इसके बाद हुस्न व इश्क की देवी ज़ोहरा ने, वीनस ने अपने 2 परों वाले हसीन और शरारती बेटे क्यूपिड को बुलाया, जिसे अपनी माँ की तरफ से ये सलाहियत वदियत हुई थी कि वो लोगों के दिलों में दूसरे लोगों के लिए इश्क की आग भड़काता था और उन्हें एक दूसरे का ऐसा दीवाना और वाला व शायदा बनाता था कि उन्हें अपने महबूब के सिवा दुनिया में कुछ नज़र ही नहीं आता था, और वो इश्क व मोहब्बत की खातिर सब कुछ तबाह कर देते थे। उसके तरकश में ऐसे तीर थे जो बज़ाहिर नज़र नहीं आते थे, मगर जब क्यूपिड अपनी कमान से चलाया हुआ तीर किसी फ़ानी इंसान पर चलाता तो वो अपने सामने आने वाले पहले शख्स की बेपनाह मोहब्बत में गिरफ़्तार हो जाता। लेकिन ना ही क्यूपिड, ना उसके तीर कमान, ना उसके तीर से लगने वाले ज़ख्म किसी को नज़र आते थे। क्यूपिड को बुलाकर ज़ोहरा ने अपने दिल की भड़ास निकाली, उसके सामने निकाली और उसे कहा कि साइकी की, और उसके सामने साइकी की ऐसी ऐसी बुराइयां की कि तौबा ही भली। फिर ज़ोहरा ने क्यूपिड से कहा कि मैं चाहती हूं कि तुम अपने तीर से इस ढीठ और ज़िद्दी हसीना को ऐसी सज़ा दो कि तुम्हारी माँ के दिल में जलता हुआ अलाव सर्द पड़ जाए। तुम इस बददिमाग लड़की
کہ دل میں کسی ایسے خبیث بدصورت اور مکروہ شخص کی محبت بھر دو کہ اس وقت اسے اپنے حسن و ناز پر جتنا غرور ہے وہ سب خاک میں مل جائے اور لوگ اس کی حالت پر کف افسوس بنتے رہ جائیں۔ کیوپڈ اپنی ماں کے حکم کی تعمیل کے لیے نکل کھڑا ہوا۔ زہرہ کے ذاتی باغ میں پانی کے 2 چشمے تھے، جن میں ایک میں میٹھا اور لذیذ پانی اور دوسرے میں کھارا اور کڑوا پانی نکلتا تھا۔ کیوپڈ نے دونوں چشموں سے اپنے چمڑے والی دونوں بوتلیں بھر لی اور انہیں اپنے ترکش سے لٹکا کر سائیکی کے کمرے میں جا پہنچا، جہاں وہ گہری نیند سو رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہی سائیکی کو کیوپڈ کے اپنے دل میں رحم و کرم کے لطیف جذبات بھر گئے، کیونکہ وہ ایک حسین مہلکہ کے ساتھ ظلم کرنے چلا تھا۔ پھر بھی اس نے سائیکی کے لبوں پر کڑوے پانی کے چند قطرے ٹپکا دیے اور پھر اس کے پہلو میں اپنا ایک تیر ہلکے سے چبھویا۔ سائیکی اٹھ بیٹھی مگر اسے کچھ نظر نہ آیا۔ تاہم اس کا مسحور کن حسن دیکھ کر کیوپڈ بھی خود اتھل پتھل اور کنفیوز ہو کر لڑکھڑایا اور اس کا تیر خود اس کے بازو میں چبھ گیا اور وہ زخمی ہو گیا۔ بس پھر کیا تھا، کیوپڈ صاحب خود اپنے سامنے موجود سائیکی کی محبت کا شکار ہو گئے، مگر اپنے زخم پر دھیان دینے کی بجائے اس کی ساری توجہ اپنی اس شرارت کا توڑ کرنے پر ہو گئی جو اس نے کڑوے قطرے ٹپکا کر کی تھی۔ زہرہ کی ناراضگی کی وجہ سے سائیکی کو اس کے حسن کا اصل پھل نہیں مل رہا تھا۔ اس کی معمولی حسن رکھنے والی 2 بڑی بہنوں کی شادی 2 شہزادوں سے ہو گئی، مگر حسن جہاں تاب رکھنے کے باوجود سائیکی کا کوئی رشتہ نہیں آ رہا تھا۔ ساری دنیا والے اس کی خوبصورتی کے گن گا رہے تھے، زمین و آسمان کے کلابے ملا رہے تھے، مگر اس سے شادی کا کوئی خاص گار نہیں آ رہا تھا زہرہ کی مداخلت کی وجہ سے۔ نہ کسی بادشاہ کا رشتہ آ رہا تھا، نہ کسی شہزادے کا، حتیٰ کہ نہ ہی کسی فقیر کا۔ سائیکی اپنے تنہا اپارٹمنٹ میں افسردہ اور آزردہ رہ رہی تھی کہ اس حسن کو کیا کرے کہ جس کی تعریفیں تو زمین و آسمان ایک کیے دے رہے ہیں، مگر محبت کرنے والا کوئی نہیں مل رہا، کہ کسی دل میں اس کی محبت ہی نہیں جاگ رہی۔ اس کے والدین بھی پریشان تھے کہ وہ نادانستگی میں زہرہ دیوی کا دل دکھا بیٹھے ہیں، اب اس کی ناراضگی اور دشمنی معلوم نہیں کیا گل کھلائے گی۔ وہ سائیکی کو اپالو دیوتا کے مندر کے کاہن اور بڑے پجاری کے پاس لے گئے، جس نے انہیں یہ خبر دی کہ تمہاری بیٹی کی شادی کسی فانی انسان سے نہیں ہو سکتی، اس دنیا کے کسی آدمی سے اس کا شادی ہو جانا ناممکن ہے۔ اس کا ہونے والا خامند سبز پہاڑ کی چوٹی پر اس کا انتظار کر رہا ہے، جو ایک غیر معمولی عفریت ہے جس سے سب دیوتا، انسان، بلائیں، آسیب، بھوت پریت اور جنات خوف کھاتے ہیں اور کوئی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ کہن کی یہ خوفناک پیشین گوئیاں سن کر سب لوگ اور سائیکی کے والدین سخت پریشان ہو گئے، لیکن سائیکی بولی، میرے پیارے امی ابو آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ آپ کو اس وقت پریشان ہونا چاہیے تھا جب سارے لوگ میرے غیر معمولی حسن کی تعریف کر رہے تھے اور مجھے بار بار زہرہ کہہ کر بلاتے تھے۔ میں جان گئی ہوں کہ اب مجھے اپنے اس نام کی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ براہ کرم اب مجھے سب لوگ مل کر وداع کریں اور مجھے اس جلوس کی شکل میں سبز پہاڑ کی چٹان پر چھوڑ آئیں تاکہ میں اپنی تقدیر کے لکھے کا غم مناؤں۔ چنانچہ سائیکی کی وداعی کی تیاریاں ہونے لگیں۔ ایسے لوگ لگ رہا تھا جیسے شادی کی خوشیاں منانے کی بجائے جنازے کا ماتم کیا جا رہا ہے۔ پھر شہر کے لوگ اور سائیکی کے والدین اور رشتہ دار روتے دھوتے آہوزاریاں کرتے سائیکی کو لے کر سبز پہاڑ کے دامن تک گئے اور اس کی چوٹی پر اسے بالکل اکیلا چھوڑ کر سب واپس آ گئے۔ سائیکی پہاڑ کی چوٹی پر بنی ایک چٹان کے پاس دبک کر کھڑی ہو گئی۔ اس کا دل خوف کے مارے بری طرح دھڑک رہا تھا اور آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھی۔
इतने में बाद सबा का मेहरबान देवता ज़फ़र उसे ज़मीन से उठाकर हलकोरे लेती हुई हवा में उड़ाता हुआ फूलों से लदी हुई एक वादी में ले आया। आहिस्ता आहिस्ता साइकी का खौफ कुछ कम हुआ और वो सब्ज़ और शादाब वादी के फूलों भरे आंगन में कुछ देर के लिए लेट गई और लेटते ही उसकी आंख लग गई। जब वो ताज़ा दम होकर जागी तो उसने अपने पास ही ऊंचे लंबे और तरतीब से तराशे हुए दरख्तों का एक झुंड देखा और बेख्तियार उसके अंदर दाखिल हो गई, जहां उसने ऊंची फुहार वाला एक फुवारा देखा जिसका साफ शफाफ पानी आंखों को तरावत बख्श रहा था। फुवारे के सामने ही एक शानदार महल का दाखिली दरवाज़ा था जिसकी सनाई और बनावट बता रही थी कि यह इंसानी हाथों का काम नहीं। इस इमारत की खूबसूरती और दिलकशी से मुतासर होकर वो उसके अंदर दाखिल हो गई और ये देखकर हैरान रह गई कि इमारत की गुंबदनुमा छत सोने के सतूनों पर खड़ी है, दीवारों पर दिलकश नक्श व निगार बने हुए हैं और वक्फे वक्फे से शानदार पेंटिंग्स आवेज़ा हैं, इतनी खूबसूरत कि आँख हर तस्वीर और पेंटिंग पर ठहर ठहर जाए। वो एक कमरे से दूसरे कमरे में गई तो हर तरफ मुनक्कश फर्नीचर, आर्ट और फ़नून की नादिर अशिया, नवादरात से भरे हुए शोकेस, गर्ज कोई निगार खाना था कि जिसकी हर चीज़ से नफासत, खुश ज़ौक़ी, रंगीनी और दिलकशी छलकी पड़